चौरंगी सनती एरिया पुलिस और हसास इदारों की तकनीकी बुनियादों पर मुश्तरका टारगेटेड कार्रवाई। शहर कराची से दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा नाकाम बना दिया। भारत की खुफिया एजेंसी रा से ताल्लुक रखने वाले 2 इंतहाई खतरनाक मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए। तखरीबकारी का सामान, 2 हैंड ग्रेनेड, एक 9mm पिस्तौल और गोलियां बरामद कर ली। गिरफ्तार मुलजिमान से इब्तिदाई तफ्तीश के दौरान अहम इंकिशाफात सामने आ गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी ने शेख वकास अकरम को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नामजद कर दिया है। बानी पीटीआई ने चेयरमैन पीएसी का मामला शिबली फराज को तय करने की हिदायत की थी, जिसके बाद मामला सियासी कमेटी के सपुर्द किया गया। सियासी कमेटी में कसरत राय से शेख वकास अकरम का नाम फाइनल किया गया। सियासी कमेटी के फैसले से चेयरमैन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल साहबजादा हामिद रजा को आगाह कर दिया गया है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह पीएसी के लिए शेख वकास अकरम का नाम तजवीज़ करेंगे। सियासी कमेटी के इजलास में चेयरमैन पीएसी के लिए वोटिंग की गई। शेख वकास को सबसे ज्यादा 14 वोट मिले। दूसरे नंबर पर साहबजादा हामिद और तीसरे नंबर पर शेर अफजल मरवत को वोट मिले। उमर अजूब का कहना है नाम बानी पीटीआई के सामने पेश करेंगे। शेर अफजल मरवत ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए उनका नाम फाइनल ना होने पर रद्द-ए-अमल कहा। बानी पीटीआई ने पीएसी के फैसले को वोटिंग के लिए रेफर नहीं किया। शेर अफजल मरवत कहते हैं बानी पीटीआई ने अब तक अपना फैसला तब्दील नहीं किया कि बानी पीटीआई को मुलाकात में उनके नाम पर होने वाले फ्रॉड से आगाह करूंगा। मुझे कमेटी इजलास के बारे में आगाह नहीं किया गया। बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद आवाम को आगाह करूंगा। पार्टी को हाईजैक नहीं होने दूंगा। शेख वकास अकरम ने कहा है चेयरमैन पीएसी के लिए नामजदगी के हवाले से अभी मुझे आगाह नहीं किया गया। शेर अफजल मरवत भाई हैं, ये मामला अभी बानी पीटीआई के पास है और जो फैसला हमारे कायद करेंगे वो सबको कबूल होगा। ये फैसला इमरान खान साहब के पास है। नहीं, शेर अफजल को रिजेक्ट किसी ने नहीं किया। शेर अफजल हमारे भाई हैं, ही इज स्टार ऑफ द पार्टी एंड ही हैज नॉट बीन रिजेक्टेड और प्लेस्ड बाय एनीबॉडी। खान साहब का जो हुक्म है वो जो कहेंगे पार्टी के लिए हम उसके लिए तैयार होंगे। खान लीडर जो कहेगा उससे कौन आगे भी। खान साहब एक वाइड अथॉरिटी है जो चीज़ों का फैसला करते हैं, हमारे कायद हैं, वही फैसला करेंगे और वो फैसला उतना ही मेरे लिए काबिल एहतराम होगा जितना मरवत साहब के लिए होगा। अली अमीन गंडापुर की धमकियों के जवाब में गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का रद्द-ए-अमल। कहा वफाकी हुकूमत ने फंड्स दिए तो आप क्या कर सकते हैं। आप वफाकी हुकूमत को धमकियां दे रहे हैं। गवर्नर राज नहीं लगाना चाहते। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा डिलीवर नहीं कर सकते। सियासी शहीद बनना चाहते हैं। क्या वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा 9 मई दोहराना चाहते हैं। आपको यहाँ पर बता रहे हैं वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से फैसल करीम कुंडी का बयान सामने आया है। अली अमीन गंडापुर की धमकियों के जवाब में गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का रद्द-ए-अमल सामने आया। उन्होंने कहा वफाकी हुकूमत ने फंड्स ना दिए तो आप क्या कर सकते हैं। आप वफाकी हुकूमत को धमकियां दे रहे हैं। जस्टिस बाबर सत्तार का अपने खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक को खत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस बाबर सत्तार के खिलाफ मुहिम पर तौहीन अदालत की कार्रवाई का फैसला किया है। जराये के मुताबिक जस्टिस बाबर सत्तार ने सोशल मीडिया मुहिम पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक को खत लिखा है। खत को तौहीन अदालत केस में तब्दील करने का फैसला किया गया है। जराये का कहना है कौन सा बेंच केस की समाअत करेगा। इस हवाले से आज बेंच तश्कील दिए जाने का इम्कान है। आज केस को डायरी नंबर लगाकर बेंच तश्कील दिया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं SIFC के प्लेटफॉर्म से मंसूबे मुकम्मल किए जाएंगे। सऊदी कंपनियां पाकिस्तान की सरमायाकारी दोस्त पॉलिसियों से फ़ायदा उठाएं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सऊदी वफ़द के एजाज़ में अशाइये से खिताब करते हुए मज़ीद कहा सऊदी सरमायाकारों को हर किस्म के ताउन का मुकम्मल यकीन दिलाता हूँ। सऊदी अरब की मईशत बहुत तेज़ी से तरक्की करने वाले मुल्कों में शामिल है। ज़राअत, IT समेत कई शोबों में सऊदी अरब तरक्की कर रहा है। मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान की हर सतह पर मदद करने को तैयार हैं। मुश्किल में मदद पर सऊदी अरब का मशकूर हूँ। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का रवा माह दौरे पाकिस्तान का इम्कान। दौरे के हवाले से तारीखों को हतमी शक्ल देने पर काम जारी है। जराये का कहना है कि सऊदी वली अहद का 2019 के बाद पाकिस्तान का पहला 2 तरफा दौरा होगा।
وزیر اعظم شہباز شریف نے سعودی ولی عہد کے دورے سے متعلق انتظامی امور کی خود نگرانی کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کا مزید کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے سعودی مہمان کی آمد تک کہیں بھی بیرون ملک نہ جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ سعودی ولی عہد اپنے وفد کے ہمراہ پاکستان تشریف لائیں گے۔ ذرائع کے مطابق سعودی ولی عہد کے دورے سے متعلق حتمی تاریخ رواں ہفتے میں طے ہو جائے گی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ ہم 24ویں IMF پروگرام میں جا رہے ہیں۔ ہمارے پاس روڈ ٹو مارکیٹ کا ایک کلیئر ویو ہونا ضروری ہے۔ زر مبادلہ ذخائر میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے۔ پچھلے 10 ماہ سے پاکستان کی کرنسی میں استحکام آیا۔ وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ معاشی اصلاحات ہمارا ایجنڈا بیرونی سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے کوشاں ہے۔ ہمیں اپنے ٹیکس بیس کو وسیع اور مشکل توانائی کے مسئلوں کو حل کرنا پڑے گا۔ ہم نجکاری کا ایجنڈا تیزی سے مکمل کر لیں گے۔ امید ہے جون کے آخر یا جولائی تک ہم اس کام کے آخری مرحلے میں ہوں گے۔ We have requested the IMF in the spring meetings a couple of weeks back in Washington, and when we were again in Riyadh last week on the sidelines of the World Economic Forum, that we want to go into a larger and a longer program with the fund. Currency has been stable over the last 10 months. Inflation, which peaked at 38%, is now down to roughly 17%. We can make an industrial policy, we can start moving in the right direction, but the government has no business in being in business. And therefore, all the drag that we have from the SOEs, we need to, and we will, inshallah, accelerate the privatization agenda. سعودی نائب وزیر برائے سرمایہ کاری ابراہیم بن یوسف المبارک نے کہا ہے کہ سعودی عرب پاکستان کو سرمایہ کاری کے لیے انتہائی معزز ملک سمجھتا ہے۔ بڑی تعداد میں پاکستانی سعودی عرب کی ترقی میں کردار ادا کر رہے ہیں۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان نجی اور سرکاری شعبے میں شراکت دار کو بلندیوں تک لے جانا چاہتے ہیں۔ سعودی عرب پاکستان کو معاشی طور پر مضبوط دیکھنا چاہتا ہے۔ سعودی سرمایہ کار پاکستان میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ Pakistan is a major strategic partner. Partnership, our timeless friendship, is firmly rooted in our common values, mutual trust, shared religious beliefs. Saudi Arabia is also delighted to be home to more than 2 million Pakistanis. Many of the Pakistanis in Saudi Arabia have contributed significantly to our Vision 2030. Government and Saudi companies, Pakistan is considered a high priority economic investment and business opportunity. IMF سے ممکنہ مذاکرات کے پیش نظر بجٹ کی تجاری تاخیر کا شکار۔ نئے بیل آؤٹ پیکج پر مذاکرات کے لیے IMF کا وفد رواں ماہ پاکستان پہنچے گا۔ ذرائع کے مطابق سالانہ پلان کوارڈینیشن کمیٹی کے اجلاس تاحال نہ بلائے جا سکے۔ وزارت خزانہ کے طے شدہ شیڈیول پر عمل درآمد شروع نہ کیا جا سکا۔ بجٹ اسٹریٹجی پیپر 22 اپریل تک تیار کر کے وفاقی کابینہ سے منظور کرانا تھا۔ اگلے 3 سال کا بجٹ اسٹریٹجی پیپر 2024 تا 2027 بھی تاحال تیار نہ ہو سکا۔ پلان کوارڈینیشن کمیٹی کے اجلاس بھی نہیں بلائے گئے۔ شیڈیول کے مطابق پلان کوارڈینیشن کمیٹی کا اجلاس مئی کے پہلے ہفتے میں منعقد ہونا تھا۔ قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس مئی کے دوسرے ہفتے شیڈیول ہے۔ کابینہ کے لیے بجٹ دستاویزات کی تکمیل رواں ماہ کے آخر میں شیڈیول ہے۔ نئے مالی سال کا بجٹ جون کے پہلے ہفتے پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا۔ اس سے پہلے بجٹ دستاویز کی وفاقی کابینہ سے منظوری لی جائے گی۔ حکومت IMF کی ہدایات کے مطابق نئے بجٹ میں مشکل فیصلے لینا چاہتی ہے۔ PIA نجکاری کے معاملے پر اہم پیش رفت سامنے آ گئی۔ SECP نے بڑا فیصلہ کرتے ہوئے PIA کی ری اسٹرکچرنگ کی اسکیم منظور کر لی۔ سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے اعلامیے کے مطابق 3 مئی کو PIA کی نجکاری میں اسکیم آف ارینجمنٹ منظور ہوئی۔ فیصلے سے اسٹاک مارکیٹ کو بھی آگاہ کر دیا گیا۔ اسکیم آف ارینجمنٹ میں PIA کارپوریشن لمیٹڈ کے تمام اثاثے، خسارے اور قرض PIA ہولڈنگ کمپنی کو منتقل کر دیے گئے ہیں۔ اعلامیے میں مزید کہا گیا ہے کہ نجکاری سے متعلق وزارت خزانہ اور وزارت نجکاری کو بھی آگاہ کر دیا گیا ہے۔ اسکیم آف ارینجمنٹ کے لیے وزارت نجکاری نے وزارت خزانہ اور ایوییشن کی مشاورت اور معاونت حاصل کی تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے صوبے بھر میں تعینات ہونے والے اسسٹنٹ کمشنروں کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ کی میرٹ پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا عوام کی خدمت کا ایجنڈا ہر صورت پورا کیا جائے۔ کرپشن اور بدعنوانی کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا عوام کی خدمت افسروں کی ذمہ داری ہی نہیں، فرض اولین ہے
ینگ آفیسرز کو پرفارمنس سے خود کو ثابت کرنا ہوگا. عوامی نمائندوں کی عزت کی جائے, میرے سمیت کسی کی غلط بات نہ مانیں. مریم نواز کا کہنا تھا حکومت کی رٹ کو ہر صورت قائم رکھا جائے, لیکن انسانی وقار کو بھی برقرار رکھیں. جائز کام ہر ایک کا کیا جائے, ناجائز کام کسی کا نہیں کرنا. ایجوکیشن, ہیلتھ, پرائس کنٹرول سمیت تمام امور پر پوری توجہ دی جائے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا اسسٹنٹ کمشنر متعلقہ علاقوں میں 16 روپے کی روٹی اور 20 روپے نان کی فروخت یقینی بنائیں. مصنوعی مہنگائی کو پرائس کنٹرول میکانزم کے ذریعے کم کیا جائے. مریم نواز نے کہا پنجاب کے کسی علاقے میں ٹوٹی گلیاں, کھڑا پانی اور ابتر صفائی نہیں دیکھنا چاہتی. افسران عوام کے لیے دروازے کھلے رکھیں اور ان کی بات سنیں. انٹرنیشنل این جی اوز کے پاکستان میں غیر قانونی طور پر کام کرنے کے نئے طریقہ کار کا انکشاف ہوا ہے. ذرائع کے مطابق ایڈیشنل سیکرٹری معظم علی غیر قانونی این جی اوز کے نئے اعلیٰ کار بن گئے. وزارت داخلہ میں بغیر رجسٹرڈ غیر قانونی انٹرنیشنل این جی اوز کی سرگرمیاں جاری ہیں. غیر قانونی انٹرنیشنل این جی او کمپین فار ٹو بیکو فری کڈز کی مقامی این جی او ہیومن ہیلتھ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن انٹرنیشنل پارٹنر بن گئی. غیر قانونی این جی او کی وزارت صحت کے حکام کے ساتھ نئے طریقہ کار کے تحت میٹنگز جاری ہیں. نئے طریقے کا مقصد قانون نافذ کرنے والے اداروں سے بچنا, بغیر رجسٹریشن کام جاری رکھنا ہے. قانون کے تحت سیکیورٹی کلیئرنس کے بعد وزارت داخلہ انٹرنیشنل این جی اوز کی رجسٹریشن کرتی ہے. نئے طریقے سے اسرائیل اور بھارت مقامی این جی اوز کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. پاکستان سول ایوییشن اتھارٹی کو 2 محکموں میں تقسیم کرنے کا معاملہ. سی اے آفیسرز ایسوسی ایشن نئے تحفظات کا اظہار. کہا 2 محکموں میں تقسیم سے قبل ملازمین کے خدشات دور کیے جائیں. آفیسرز ایسوسی ایشن نے معاملہ سیکرٹری ایوییشن سے اٹھانے کے لیے خط لکھ دیا. خط کے متن کے مطابق سی اے کو 2 محکموں میں تقسیم کر کے ایئرپورٹ اتھارٹی اور ریگولیٹری سائٹ کو سول ایوییشن اتھارٹی بنایا جا رہا ہے. دونوں محکموں کے الگ الگ بورڈ آف ڈائریکٹرز قائم کر کے منصفانہ تقسیم کی جائے. دونوں نئے محکموں کے مستقل ڈی جی تعیناتی سے قبل تقسیم غیر قانونی ہوگی, جسے عدالت میں چیلنج کیا جائے گا. ایئرپورٹ اتھارٹی کے ایرونیٹیکل ریونیو سے سول ایوییشن اتھارٹی کو مستقبل میں ریونیو دینے کی بات بھی سامنے آئی ہے, جو قابل قبول نہیں. سی اے آفیسرز ایسوسی ایشن نے سیکرٹری ایوییشن سے معاملہ فوری حل کرنے کا مطالبہ کیا ہے. دونوں محکموں کو الگ بورڈ اور الگ ڈائریکٹر جنرل کی تعیناتی تک معاملہ روکنے کا بھی مطالبہ کر دیا. پولی کلینک اسپتال اسلام آباد میں ادویات ناپید. مریض ادویات ملنے کی آس میں بار بار ہسپتال کے چکر کاٹنے پر مجبور ہو گئے. ہسپتال سے ادویات نہ ملنے پر بزرگ شہری فریاد لے کر اے بی این نیوز ہیڈ آفس پہنچ گیا. بزرگ شہری نے الزام عائد کیا ہے کہ شوگر کا مریض ہوں, صبح سے ہسپتال میں اپنی باری کے انتظار میں دوائی لینے کے لیے کھڑا رہا. انکم ٹیکس گوشوارے جمع نہ کرانے والوں کی موبائل سمز بلاک کرنے کے معاملے پر ٹیلی کام انڈسٹری نے وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی اور پی ٹی اے کو خط لکھ دیا. ٹیلی کام کمپنیوں نے انکم ٹیکس جنرل پر عمل درآمد کے حوالے سے قانونی رکاوٹوں کی نشاندہی کر دی. ٹیلی کام انڈسٹری کا کہنا ہے لاکھوں سموں کی بندش کے احکامات پی ٹی اے اور صارفین کے قانونی حقوق سے متصادم ہیں. کمپنیاں ٹیلی کام ایکٹ کے تحت بلا تعطل خدمات کی فراہمی کی پابند ہیں. قانوناً کسی کی سم کو یکدم بند نہیں کیا جا سکتا. ایف بی آر شفاف طریقے سے ٹیکس قوانین کا نفاذ کرے. قانونی تقاضوں پر عمل درآمد سے سموں کی بندش کے نقصانات سے بچا جا سکتا ہے. کسٹمرز کو بار بار یاد دہانی کرانے اور میڈیا مہم چلائے بغیر سمیں بلاک نہیں کی جا سکتی. سپریم کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستیں دیگر سیاسی جماعتوں کو دینے سے متعلق الیکشن کمیشن اور پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا. عدالت نے مخصوص نشستوں سے متعلق اپیلیں سماعت کے لیے منظور کر لیں. عدالت نے لارجر بینچ کی تشکیل یا اسی بینچ کی سماعت کرنے سے متعلق معاملہ ججز کمیٹی کو بھجوا دیا. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ آئین واضح ہے کہ پارلیمان میں نمائندگی متناسب ہوگی. کسی کی نشستیں دوسرے کو دینا مینڈیٹ کے خلاف ہے. آئین کے بنیادی اصولوں کو صرف فہرست نہ دینے کی بنیاد پر کیسے روکا جا سکتا ہے؟ اصل مسئلہ عوامی مینڈیٹ ہے. ہمیں عوامی مینڈیٹ کی حفاظت کرنی ہے. اسی حوالے سے اسلام آباد سے بشارت راجہ رپورٹ کریں گے.
सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक अपीलों पर समाअत जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा कि एक बड़ी सियासी जमात को पहली बार इंतखाबी निशान से महरूम रखा गया। आइन में लिखा है कि मुतनासिब नुमाइंदगी से जायद नशिस्तें नहीं दी जा सकती। एक सियासी जमात के मैंडेट को इनडायरेक्ट तरीके से नजरअंदाज करना क्या दुरुस्त है? एडिशनल अटॉर्नी जनरल और मखसूस नशिस्तों पर नामजद खवातीन अराकीन असम्बली ने बेंच पर एतराज करते हुए लार्जर बेंच की इस्तदा की। जस्टिस मंसूर अली शाह ने एतराज मुस्तरद करते हुए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील फैसल सिद्दीकी को दलाइल देने की हिदायत जारी की। वकील फैसल सिद्दीकी ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और पेशावर हाई कोर्ट के फैसलों से मुतालिक दलाइल दिए। अदालत ने अटॉर्नी जनरल और इलेक्शन कमीशन को रिकॉर्ड समेत तलब कर लिया। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए, कानून में ये कहाँ लिखा है कि इंतखाबी निशान न मिलने पर वो सियासी जमात इलेक्शन नहीं लड़ सकती। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि हमें अवामी मैंडेट की हिफाजत करनी है। असल मसला अवामी मैंडेट का है। आइन में वाज़े लिखा है कि पार्लियामान में नुमाइंदगी तनासुब के हिसाब से होगी। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने पूछा, आइन में कहाँ लिखा है कि मखसूस नशिस्तें दीगर जमातों को बांटी जा सकती हैं? जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा कि जो काम डायरेक्ट नहीं किया जा सकता वो इनडायरेक्ट भी नहीं हो सकता। एक सियासी जमात के मैंडेट को इनडायरेक्ट तरीके से नजरअंदाज करना क्या दुरुस्त है? जस्टिस मंसूर अली शाह ने पूछा कि क्या बांटी गई नशिस्तें दोबारा बांटी जा सकती हैं? जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा कि बगैर माकूल वजह बताए मखसूस नशिस्तें दीगर सियासी जमातों में बांटी गईं। किसी और का मैंडेट नजरअंदाज करके कैसे दिया जा सकता है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दरख्वास्तें समाअत के लिए मंजूर करते हुए इलेक्शन कमीशन और पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया। लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए या मौजूदा बेंच समाअत करे। अदालत ने मामला जजेस कमेटी को भिजवा दिया है। अदालत ने मखसूस नशिस्तों पर कामयाब अराकीन को भी नोटिस जारी कर दिया। केस की समाअत 3 जून से रोजाना की बुनियादों पर होगी। अदालत ने कहा कि पार्लियामान में मेंबरान के इससे कबल वोट और कानून साजी में राय मुअत्तल तसव्वुर नहीं होगी। हुक्म का इतलाक माजी से नहीं बल्कि अब से होगा। तहरीक इंसाफ ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के फैसले को खुशाइन करार दे दिया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, इलेक्शन कमीशन का फैसला गैर आईनी था। हमारी 78 नशिस्तें दूसरी जमातों को दी गई। इन सीटों की बुनियाद पर हुकूमत 2/3 अक्सरियत का दावा कर रही थी, अब 2/3 अक्सरियत से महरूम हो गई। आइन को बिगाड़ने वालों को आज शिकस्त हुई। ये हमारी मखसूस नशिस्तें थीं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले का मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक नहीं। हमारे किसी के साथ मुज़ाकरात नहीं हो रहे। सुप्रीम कोर्ट ने लीव ग्रांट कर दी है। इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर 1 मार्च 2024 का और पेशावर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच का ऑर्डर 14 मार्च 2024 का सुप्रीम कोर्ट ने सस्पेंड कर दी है। ये भी डायरेक्शन दी है कि यह 78 मेंबरान साहिबान जो सीटों पे पार्लियामान आए हैं या असम्बलियों में जा चुके हैं, वो आइंदा किसी भी कानून साजी में वोट का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये हुकूमत आईन में तरमीम करने जा रही थी, वो अपनी 2/3 मेजॉरिटी इन सीटों के बिना पे दिखा रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह उसका सदेबाब हो गया। मुजफ्फराबाद में महकमा सेहत आमा के मुख्तलिफ तिब्बी मराकज़ के लिए सामान की खरीदारी के जारी करदा टेंडर्स के खिलाफ अदालती हुक्म इम्तनाई पर अमल दरामद ना हो सका। महकमा सेहत आमा मुजफ्फराबाद ने मुख्तलिफ तिब्बी मराकज़ के लिए बायो इलेक्ट्रोमेडिकल इक्विपमेंट, इंस्ट्रूमेंट्स, जनरेटर, फर्नीचर, बेडिंग क्लॉथ और दीगर की खरीदारी के लिए टेंडर्स कॉल किए थे, जिसमें मुख्तलिफ फर्मों ने बोलियों में हिस्सा लिया। इस दौरान एक कंपनी ने अदालत आलिया से हुक्म इम्तनाई हासिल कर लिया। हुक्म इम्तनाई की तामील भी सेक्रेटरीट हेल्थ की सतह पर हो गई। इसके बावजूद परचेज कंपनी के चेयरमैन ने टेंडर प्रोसेस जारी रखे हुए हैं। कमेटी का मौक़िफ़ है कि उन्हें हुक्म इम्तनाई का कोई नोटिस मौसूल नहीं हुआ, जबकि हुक्म इम्तनाई हासिल करने वाली फर्म के नुमाइंदों का मौक़िफ़ है कि 23 अप्रैल को सेक्रेटरीट हेल्थ में बाकायदा हुक्म इम्तनाई पहुँचा दिया। ओपन मार्केट्स में अशिया के दाम गिर गए। गरीब के लिए बनाए गए यूटिलिटी स्टोर्स ताहाल महंगे। 20 किलो आटे के थैले की कीमत में ओपन मार्केट और यूटिलिटी स्टोर्स पर बड़ा फर्क सामने आ गया। दस्तावेज के मुताबिक यूटिलिटी स्टोर्स पर 20 किलो थैला आम मार्केट से 778 रुपये महंगा फरोख्त हो रहा है। यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे का 20 किलो का थैला 2840 रुपये में दस्तयाब है। आम मार्केट में आटे का 20 किलो का थैला 2062 रुपये का है। दस्तावेज के मुताबिक यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी, चावल, घी भी आम मार्केट से महंगे दामों फरोख्त हो रहे हैं। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी आम मार्केट से 10 रुपये 37 पैसे महंगी, जबकि दूसरे दर्जे का घी का पैकेट आम मार्केट से 9 रुपये 64 पैसे महंगा है।
यूटिलिटी स्टोर्स पर सेला चावल आम मार्केट से फी किलो 31 रुपए 39 पैसे, बासमती चावल फी किलो 2 रुपए 47 पैसे और टोयोटा बासमती चावल 2 रुपए 50 पैसे फी किलो महंगे फरोख्त किए जा रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।